बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी मेरी शादी होती तो अब्बू मेरे शौहर को 25 लाख रुपए देकर कहते कि मेरी बेटी को तलाक दे दो। यूँ मैं अब तक कई तलाक ले चुकी थी, मगर अब्बा हमेशा मेरी ज़बरदस्ती शादी करवा के तलाक करा देते और वजह कुछ भी ना बताते। और अम्मा उसी रात मुझे दूध में हल्दी डाल के दे देती थी, जिसे पीते ही मैं सो जाती थी। आँख खुलती तो हर कोई मुझे अजीब सी नज़रों से देखता। इस बार मैंने सोच लिया कि दूध पीने का नाटक करूँगी, यूँ जैसे ही झूठ मूठ सोई हूँ। पर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई जब मेरा शौहर मेरे रूबरू बैठा था। बड़ी गौर से देख रहा था, जबकि मैं सेज पर दुल्हन बनी बैठी खुद ही में सिमटती चली जा रही थी। मैं मुंतज़र थी कि मज़हर कुछ तो कहेगा, मगर ऐसे यूं बैठे बैठे बड़ी देर हो गई थी तो मैंने अपनी पलकें उठाकर देखा तो उसे खुद ही में मोह पाया था। आखिर मैं खुद ही बोल पड़ी थी कि क्या बात है मज़हर, मुझे इस तरह गौर से क्यों देख रहे हो? तो मज़हर की नज़रें अभी भी मेरे चेहरे पर जमी हुई थी। वो कहने लगा, तुम बेहद हसीन हो शीनम। 2 माह पहले हमारी मंगनी हुई थी। तुमसे पहले भी अम्मी ने मेरे लिए कई लड़कियों के रिश्ते ले जा चुकी थी, लेकिन मुझे कोई लड़की पसंद ही नहीं आती थी। जब तुम्हारी तस्वीर देखी तो वो लम्हे में पिघल गया था। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। मज़हर मेरी तारीफ़ करने लगा तो मेरी जान में जान आई थी। मैं अब मुस्कुराते चेहरे के साथ उसकी बातें सुनने लगी थी। वो बोलता चला जा रहा था, शीनम, मैंने अम्मी से कहा कि ये लड़की मुझे दिलो जान से कबूल है। अम्मी ने भी शुक्र किया था कि चलो अब मेरा घर बस जाएगा। मैं उनका इकलौता बेटा हूँ ना, इसलिए उनको मेरी शादी की बहुत जल्दी थी। मैंने भी कहा कि चट मंगनी पट ब्याह कर दें, मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकता। अम्मी ने भी मेरा कहा मान लिया और अब महज 2 माह के बाद तुम मेरी हो चुकी हो। मगर ये 2 माह यूं ही नहीं कट गए थे। मैंने एक एक लम्हे गिन गिन के गुजारा था। तुमसे फ़ोन कॉल पर बात करता था तो जी चाहता था कि तुम्हें अपने रूबरू ले आऊं। आज मेरे दिल के तमाम अरमान पूरे हो चुके हैं, मगर अफसोस तो इस बात का है कि मैं तुम्हें हासिल करने की खुशी भी ढंग से नहीं मना सका, और अब वक्त जुदाई भी आ गया है। मज़हर की बात सुनकर मैं चौंक गई थी। मैं बोली, मज़हर, आप ये क्या कह रहे हैं? अल्लाह ना करे कि हम कभी जुदा हों। मज़हर ने बहुत अफसोस से मुझे देखा और फिर बोला, मैं जब से कमरे में आया था इसी बात पे गौर कर रहा था कि तुम मेरे लिए ज़्यादा अहम हो या 25 लाख। दिल ने तुम्हारा नाम लिया, मगर दिमाग कहता है कि 25 लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं है। अगर मैं सारी ज़िंदगी भी कमाता रहूँगा तो भी 25 लाख रुपए जमा नहीं कर सकूँगा। मैं हैरत से बोली, कौन से 25 लाख और कहाँ से आए? मज़हर बोला, तुम्हारे अब्बू ने रुखसती के वक्त मुझे ऑफ़र किया था कि जिस तरह तुम मेरी बेटी को रुखसत करके ले जा रहे हो, अगर इसी तरह उसे तलाक देकर घर वापस छोड़ जाओगे तो तुम्हें पूरे 25 लाख रुपए दूंगा। मुझे मज़हर की बात सुनकर बहुत गुस्सा आ गया था। मैं बोली, आपका दिमाग तो ठीक है ना? मेरे अब्बू मेरी शादी के लिए कितने फ़िक्रमंद थे ये आप नहीं जानते। उन्होंने बड़ी छानबीन करके मेरा रिश्ता तय किया, क्योंकि मेरे अब्बू कहते थे कि शादी उम्र भर का बंधन होता है, इसलिए मैं बहुत सोच समझ कर ही तुम्हारी शादी करूँगा। अब ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे अब्बू ही मेरी तलाक दिलवाना चाहते हैं? आप यकीनन मेरे साथ मजाक कर रहे हैं। मगर मैं आपको साफ साफ बता दूं कि मुझे इस किस्म का मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये बात सच है कि मैं आपको बहुत चाहती हूँ, मगर इस मजाक की वजह से अगर मैं आपसे रूठ गई तो मानूंगी नहीं। मज़हर बोला, प्यारी शीनम, मुझे माफ़ कर देना, मगर मैं बहुत मजबूर हो चुका हूँ, इसलिए मैं तुम्हें मुकम्मल होशो हवास में तुम्हें तलाक देता हूँ। मज़हर ने एक ही सांस में मुझे 3 तलाक दे दी। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे साथ ऐसा भी हो सकता है। शादी की सेज पर ही मुझे तलाक मिल जाएगी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे तो मज़हर बोला कि बस अभी ये रोने का वक्त नहीं है यार। मुझे डर है कि ज़रा सी देर पर तुम्हारे अब्बू अपना फ़ैसला ना बदल दे। ये ना हो कि मेरे 25 लाख में से कटौती हो जाए। चलो जल्दी जल्दी उठो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़कर आऊँगा। मुझसे हिला भी नहीं जा रहा था, मगर मज़हर ने मेरा हाथ पकड़ लिया था और तकरीबन मुझे घसीटते हुए अपने साथ बाहर ले आया और गाड़ी में बिठाकर मेरे घर के दरवाजे तक ले आया था। उसने बैल बजाई तो दरवाज़ा अब्बू ने ही खोला था। अब्बू की तरफ मज़हर देख के बोला, ये ले अंकल आपकी अमानत, अब मुझे रकम दे ताकि मैं चला जाऊं।
मेरी आंखों के सामने मेरे अब्बू ने मजहर को एक नोटों का भरा हुआ ब्रीफकेस थमा दिया था। मजहर वापस चला गया था तो मेरे अब्बू मेरा हाथ थाम के मुझे अंदर ले आए थे। उन्होंने मेरा माथा चूमा और मुझे सोफे पर बिठा के बोले, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने तुम्हारी ज़िंदगी तबाह होने से बचा ली। मैं फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, अब्बू मुझे बताएं ये आपने मेरे साथ क्या किया? आपने मुझे रुस्वा क्यों कर दिया? मैंने तो सुना था बाप अपनी बेटियों का घर बसाने के लिए बहुत कुछ कर जाते हैं, लेकिन आपने तो मेरे शौहर को पैसों का लालच देकर मेरी तलाक करा दिया। मैं अब तलाक का ठप्पा माथे पर सजाकर कहाँ फिरूंगी? रोते रोते मेरी हिचकी बन गई थी। इतने में अम्मी मेरे लिए हल्दी मिला के दूध ले आई। वो कहने लगी, मेरी बेटी ये दूध पी लो। मैं चीख पड़ी थी। मैं बोली, अम्मी मेरा घर उजड़ गया है। मैं शादी की पहली रात ही तलाक लेकर वापस आ चुकी हूँ। इस सब के पीछे कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप है। ऐसे में आप मुझे दिलासा देने के बजाय, मेरे शौहर का गिरेबान पकड़ने के बजाय मेरे लिए हल्दी मिला दूध लेकर आई हैं। मुझे बताएं, क्या यहाँ पर कोई मजाक हो रहा है? अम्मी ने मेरे दोनों हाथ थाम लिए, जबकि अब्बू बोले, शीनम जब तुम्हारा निकाह मजहर के साथ हो गया तो उसके एक रिश्तेदार ने मुझे बताया था कि मजहर और उसके घर वाले फ्रॉडी हैं। मजहर तुमसे पहले भी कई लड़कियों से शादी कर चुका है। ये सब सुनकर मैं हैरत में मुब्तला हो गया था, मगर मुझे लगा शायद ये झूठी खबर हो, इसलिए मैंने अपने ज़रिए से पता लगाया तो मुझे मालूम हुआ कि मजहर सच में अच्छा लड़का नहीं है। वो तुम्हारी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद कर देता। तुम मेरी इकलौती औलाद हो। तुम ही बताओ, मैं तुम्हारी ज़िंदगी तबाह बर्बाद होते देख सकता था क्या? नामुमकिन। मैं गुस्से से बोली, अब्बू पहले आप इन सब बातों का पता नहीं लगा सकते थे? आपने पहले सब तस्दीक क्यों नहीं कराई? मंगनी टूट जाती तब भी मुझे इतना दुख ना होता। अब तो मैं रुखसती के बाद तलाक लेकर आई हूँ। अपनी सहेलियों को क्या शक्ल दिखाऊंगी? लोग तो मेरा मजाक उड़ाएंगे ना। अब्बू बोले, लोगों की खातिर मैं तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब होने देता क्या? ये नामुमकिन है। हमारा शोर सुनकर जो मेहमान हमारे घर आए हुए थे वो सब लाउंज में आ गए थे। वो तो ये नज़ारा देखकर ही हैरान रह गए। अम्मी ने जल्दी जल्दी से मुझे हल्दी वाला दूध पिला दिया। अब मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। दिमाग में नींद सी उतरने लगी थी। हर तरफ खामोशी ही खामोशी हो गई थी। देखते ही देखते मैं बहुत गहरी नींद सो चुकी थी। अगले दिन दोपहर के वक्त मेरी आंख खुली। मैं अपने बेड पर लेटी हुई थी। मुझे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। मेरा दिमाग इर्द गिर्द के माहौल को पहचानने में गलती कर रहा था। मैं यही सोच रही थी कि आखिर मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। और फिर मेरे दिमाग में रात वाला मंजर घूमने लगा। ओह, तो मुझे तलाक हो गई है। ये बात सोचते ही मेरा दिल डूब सा गया था। मैं जल्दी से उठ बैठी और तकरीबन भागती हुई बाहर लॉन्च में आ गई थी। सब मेहमान वापस जाने की तैयारियों में मशगूल थे, लेकिन जैसे ही उनकी नज़र मुझ पर पड़ी तो वो मुझे अजीब सी नज़रों से देखने लगे थे। मेहमानों की नज़रों में मेरे लिए गुस्सा नहीं था, तंज भी नहीं था। कुछ ऐसा था जिसे मैं समझ नहीं पाई थी। अम्मी ने मुझे देखा तो मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने कमरे में ले आई। वो कहने लगी, शीनम तुम दिल छोटा मत करो। मैं तुम्हारा घर ज़रूर बसाऊंगी। मैं एक ऐसे शख्स को तुम्हारा हमसफ़र बनाऊंगी जो तुम्हें सर आंखों पर बिठाकर रखेगा, तुम्हें दुनिया जहां की खुशियां दिलाएगा। तुम अपना दिल गमज़दा मत करो। जब तक तमाम मेहमान चले नहीं गए थे मैं अम्मी के कमरे में ही छुपकर बैठी रही। मैंने अपना मोबाइल उठा लिया और मजहर के साथ अपनी पुरानी चैट पढ़ने लगी। उसने हर मैसेज में मेरे साथ इजहार मोहब्बत किया था। उसने हमेशा साथ निभाने की कस्में खाई थी। उसने हर मैसेज में मुझे लिखा था कि वो मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। क्या ऐसी बातें करने वाला शख्स धोखेबाज हो सकता है? मेरे दिल से यही सदा आई थी कि ऐसा नहीं हो सकता। तब मुझे अब्बू से बेइंतहा नफ़रत महसूस हुई थी। उनकी वजह से मेरा घर टूट गया था। मैं लोगों से डरने लगी थी, इसलिए घर से बाहर नहीं निकलती थी। जबकि अब्बू जब ये सब देखते तो निहायत ही अफसोस में हो जाते। वो मुझे कहते, शीनम तुम बाहर निकलो, घूमो फिरो, पर यूँ घर में कैद मत रहो। मैं उनकी बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देती थी। मगर अब अब्बू मुझे ज़बरदस्ती अपने साथ बाहर ले जाने लगे। वो मुझे बहुत ज़्यादा वक्त देते थे। वो मुझे हर वक्त समझाते रहते थे। एक दिन मुझसे कहने लगे, तुम्हें चॉकलेट पसंद है ना? मैंने असबाब में सर हिला दिया। वो कहने लगे, तुम चॉकलेट हासिल करने के लिए किस हद तक जा सकती हो? मैं बोली, अब्बू मैं तो पहाड़ से भी कूद सकती हूँ।
अब्बू बोले, और अगर मैं तुम्हारे सामने एक तरफ बिरयानी रख दूं और एक तरफ चॉकलेट तो तुम किसे चुनोगी? मैं हंस दी और बोली, एक भी लम्हा ज़ाय किए बगैर मैं बिरयानी को चुन लूँगी, क्योंकि बिरयानी के सामने चॉकलेट की मोहब्बत दिल से कम हो जाती है। तब अब्बू बोले, तुम मज़हर के लिए चॉकलेट ही सी हैसियत रखती थी, जबकि पैसा उसके लिए बिरयानी था। उसने तुम्हें पैसे की खातिर छोड़ दिया, तो क्या अब तुम सारी ज़िंदगी उसका रोग लगाकर बैठी रहोगी? अब्बू की बातें सुनकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। वो सच ही तो कह रहे थे। मज़हर ने अगर मुझे छोड़ा था तो इसमें ना ही तो अब्बू का कसूर था और ना ही पैसे का, बल्कि असल कसूर तो मज़हर की खुद की नीयत पर था। उस दिन मैं इतना रोई थी कि दिल से मज़हर का ख्याल हमेशा हमेशा के लिए निकल गया। अब अब्बू मुझे नई इब्तिदा के लिए तैयार कर रहे थे। उन्होंने मुझे एक लड़के की तस्वीर दिखाई तो मैंने रजामंदी जाहिर कर दी थी। अब्बू ने लड़के वालों को घर बुला लिया था और मेरी और राहिल की मुलाकात करवा दी थी। राहिल एक अच्छा लड़का था। वो कहने लगा, मुझे इल्म है कि आपकी पहली शादी नाकाम हो चुकी है। मैं जानता हूँ कि लड़कियों के लिए शादी का टूट जाना बहुत बड़ा सदमा होता है। मैं आपको इस सदमे से निकालने की पूरी कोशिश करूँगा और आपको बेइंतहा मोहब्बत दूंगा। मैं राहिल की बातें सुनकर बहुत पुरुम्मीद हो गई थी। मैंने अब्बू से कह दिया था कि मैं राहिल के साथ शादी करने के लिए रजामंद हूँ, पर इस दफ़ा मैं मंगनी नहीं करना चाहती थी। मैंने निकाह का ऑप्शन चूज़ किया था, इसलिए महज 2 हफ्ते बाद वो दिन भी आ गया था जब मेरी और राहिल की शादी हो चुकी थी। मैं खुश थी, मगर इस बार शादी की रात को लेकर दिल में बहुत से वसवसे सर उठा रहे थे। कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। मैं राहिल के कमरे में बैठी थी। वो बहुत खुश था। मेरे पास आया, मेरा घूंघट उठाकर मेरे हाथ में सोने की अंगूठी पहनाकर बोला, शीनम, मैं तुम्हें उम्र भर खुश रखने की कोशिश करूँगा। मैं मुस्कुराकर बोली, क्या मुझे आपके वादों पर यकीन कर लेना चाहिए? राहिल ने असबाब में सर हिला दिया और बोला, जान की बाजी लगा दूंगा, मगर अपने वादों पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। तभी राहिल के मोबाइल की घंटी बजी थी। उसने फ़ोन निकालकर कान से लगाया तो उसके चेहरे की मुस्कुराहट धीरे धीरे ख़त्म हो गई थी। वो कहने लगा, आप ये क्या कह रहे हैं? मैं आपकी बात समझ नहीं पा रहा हूँ। फ़ोन करने वाला शख्स तावीलें देने लगा तो राहिल बोला, मैं आपकी बात पर कैसे यकीन कर लूँ? फ़ोन के पास बैठे दूसरे शख्स ने ना जाने उससे क्या कहा था कि राहिल के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी। राहिल ने फ़ोन बंद कर दिया और मेरा हाथ पकड़कर बोला, शीनम, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। ये अल्फाज मेरे सर पर हथौड़े की तरह लगे थे। मैं गुस्से से बोली, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? राहिल कहने लगा, शीनम, मैंने 2 साल पहले एक प्राइवेट कंपनी में जॉब स्टार्ट की थी। मुझे बहुत बुरे हालातों से गुजारा। उस कंपनी वालों ने तनख्वाह भी वाजिब सी देते थे, जबकि मेरे हुनर की वजह से उस कंपनी ने बहुत कामयाबी हासिल कर ली थी। जिस दिन मैं तुमसे मिलने घर आया था, तुम्हारे अब्बू कहने लगे, मुझे बताओ राहिल, तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? तो मैं बोला था कि अगर मुझे 20 लाख रुपए मिल जाएं तो मैं अपना बिज़नेस शुरू करना चाहूँगा। अभी तुम्हारे अब्बू का फ़ोन आया था, वो मुझे 25 लाख देने पर रजामंद थे। बदले में उन्हें मुझसे तुम्हारे लिए तलाक चाहिए। मैं तुम्हें तलाक हरगिज़ ना देता, मगर एक तरफ तुम थी और दूसरी तरफ मेरा बहुत बड़ा सपना। चलो आओ, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ आता हूँ, क्योंकि अब हम एक दूसरे के लिए नामहरम हो चुके हैं। मेरा सर चकराने लगा था। मैं दहाड़ कर बोली, नहीं जाना मुझे तुम्हारे साथ, मैं खुद चली जाऊंगी। राहिल मुस्कुराकर बोला, यार मेरी मजबूरी है। तुम्हारे अब्बू ने मुझसे कहा है कि अगर मेरी बेटी को छोड़ने आए तभी तुम्हें पैसे मिलेंगे, इसलिए अगर मुझे तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती भी करनी पड़ी तो मैं उससे भी पीछे नहीं हटूंगा। मैंने सर हिला दिया था। मैं कुछ कहे बिना ही राहिल के साथ चल पड़ी थी। जो मर्द मुझे पैसों की खातिर तलाक दे सकता था, फिर वो कुछ भी कर सकता था। घर के दरवाजे पर राहिल ने ही बैल दी थी, जबकि अब्बू मुझे देखकर बोले, आ गई मेरी बेटी? वो मुझसे ऐसे अंदाज में पूछ रहे थे जैसे मैं किसी ट्रिप से वापस आई हूँ। मैं कुछ नहीं बोली थी। अब्बू बाहर निकलकर राहिल से बातचीत करने लगे थे, जबकि अम्मी मेरे लिए हल्दी वाला दूध लेकर आई थी। मैं चीखने लगी थी। मैं बोली, अम्मी, अब्बू ने दूसरी बार भी मेरा घर उजाड़ दिया। तभी मुझे पीछे से अब्बू की आवाज़ आई थी कि मैंने तुम्हें बचाने के लिए ही ये सब किया है। राहिल एक अच्छा लड़का नहीं था, वो तुम्हें खुश नहीं रख पाता। मैं गुस्से से बोली, अब्बू, मुझे हैरत होती है,
آپ نے کروڑوں کا بزنس اکیلے کیسے سنبھالا ہوا ہے، جبکہ آپ میں تو صحیح فیصلے لینے کا علم ہی نہیں ہے۔ آپ کو تو اتنا بھی علم نہیں ہے کہ مقابل شخص اچھا ہے یا دھوکے باز۔ آپ کو لوگوں کی پرکھ ہی نہیں ہے۔ آپ ایک فیل انسان ہیں۔ میرے دہاڑ سے امی دہل رہی تھی۔ امی کہنے لگی، بیٹا یہ دودھ پی لو، تمہیں سکون مل جائے گا۔ میں نے نہیں میں سر ہلا دیا تھا، مگر امی نے زبردستی ہی مجھے دودھ دے دیا۔ دودھ پیتے ہی مجھے سکون مل گیا اور مجھے نیند آنے لگی تھی۔ اگلے دن میں بہت دیر سے اٹھی تھی۔ دن چڑھ آیا تھا۔ میں سو کر اٹھی تو گھر کے ملازم مجھے بڑی حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اب میں نے خود کو ایک کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ میں کسی سے ملتی جلتی ہی نہیں تھی۔ ابو ایک دن میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اتنے دنوں سے میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں کہ تم باہر آؤ گی، سب سے ملو جلو گی اور باتیں کرو گی، مگر تم نے تو سب سے دوری اختیار کر لی ہے۔ میں بولی، ابو آپ نے میرے ساتھ اتنا برا کیوں کیا؟ آپ نے میری طلاق کیوں کروائی؟ ابو کہنے لگے، کبھی کبھی اپنی اولاد کی بہتری کے لیے انسان کو کڑوے گھونٹ پینے پڑ جاتے ہیں، ورنہ دنیا میں ایسا کون سا باپ ہوگا جو چاہے گا کہ اس کی اولاد کو مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑے۔ میرا بس چلے تو میں تمہارے پاؤں بھی اپنی ہتھیلی پر رکھ دوں، مگر یہ دنیا ہے بیٹا، یہاں مال اور اولاد انسان کی آزمائش کے لیے ہی اتارے گئے ہیں۔ میں نے جو کچھ بھی کیا بڑی تکلیف میں کیا، میں ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے نہیں میں سر ہلا دیا۔ میں بولی، ابو یہ آخری بار تھا، میں اب آپ کو مزید اپنے احساسات اور اپنے جذبات سے کھیلنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ ابو بولے، ہاں بالکل ویسا ہی ہوگا جیسا تم کہو گی۔ اس دن کے بعد سے میں امی ابو کے ساتھ بیٹھنے لگی تھی، مگر میرے دل میں بہت سے سوال تھے کہ ابو مجھے طلاق کیوں دلوا دیتے تھے؟ کیا میرے دونوں شوہر برے تھے؟ اور اگر برے تھے تو ابو کو پہلے علم کیوں نہیں ہوتا تھا؟ شادی کی رات کیا ان پر وہی اتر جاتی تھی کہ تمہاری بیٹی کا شوہر اچھا نہیں ہے اور اسے طلاق دلوا دو؟ چلو یہ بھی مان لیا کہ ابو کو پتہ چل جاتا تھا، پھر وہ 25 لاکھ کی رقم دے کر ہی مجھے کیوں طلاق دلواتے تھے؟ میں ابھی انہی سوالات کے جواب ڈھونڈ نہیں پائی تھی کہ ابو نے مجھ سے کہہ دیا کہ وہ میری تیسری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میں تو ابو کی بات سن کر ہی آپے سے باہر ہو گئی تھی۔ میں بولی، نہیں نہیں ابو، اب بس ہو گئی ہے، میں آپ کو اپنی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ ابو بولے، بیٹا اب کی بار میں نے تمہارے لیے بہت اچھا رشتہ ڈھونڈا ہے۔ میں بولی، ابو اگر لڑکا میرے لیے آسمان سے بھی اتر کر آ جائے تو میں تیسری بار شادی نہیں کروں گی۔ ابو نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ وہ بولے، میں جب جب تمہیں اداس اور غمزدہ دیکھتا ہوں تو میرا دل 100 کرچیوں میں بڑھ جاتا ہے۔ میری بیٹی مجھے معاف کر دو۔ میں اگر تمہیں یوں ہی اداس دیکھتا رہا تو اپنی جان اپنے ہاتھوں سے ہی لے لوں گا۔ میں تو ابو کی بات سن کر ہی گھبرا گئی تھی۔ وہ اس حد تک بھی جا سکتے تھے کیا؟ میں بولی، ابو آپ مجھے مجبور مت کیجیے۔ ابو کے آنسو تھمتے ہی نہیں تھے، اس لیے میں نے ان کی بات مان لی تھی۔ میں تیسری شادی کے لیے بھی تیار ہو چکی تھی، مگر اس بار نہ تو ذہنی طور پر آمادہ تھی اور نہ ہی جذباتی طور پر، بس ایک مجبوری تھی جو مجھے نبھانی پڑ گئی تھی۔ میری تیسری شادی کی رات بھی میری دونوں شادیوں کی طرح ہی گزری تھی۔ میرے تیسرے شوہر نے بھی میرے باپ کے کہنے پر آ کر مجھے طلاق دے دی تھی۔ میں غم اور غصے سے پاگل ہو گئی تھی۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آتا تھا میں کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ دل چاہتا تھا کہ پوری دنیا کو آگ لگا دوں اور شروعات اپنے گھر سے ہی کروں۔ میرا تیسرا شوہر بھی مجھے میرے والدین کے گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا اور اب مجھے اپنے والدین سے نفرت ہو گئی تھی۔ ابو اگر یہ سب کر رہے تھے تو امی انہیں کیوں نہیں روکتی تھی؟ وہ میرے لیے ہلدی والا دودھ لے کر حاضر ہو جایا کرتی تھی۔ 1 مہینہ ہی سکون سے گزرا ہوگا کہ ابو کو پھر سے میری شادی کا چاو ہو گیا تھا۔ وہ کہنے لگے، میری پیاری بیٹی میں تمہارا گھر بسانا چاہتا ہوں۔ میں غصے سے بولی، میں آپ کے منہ سے دوبارہ یہ الفاظ نہیں سننا چاہتی۔ تو ابو کہنے لگے، ٹھیک ہے، اگر میری بیٹی کا گھر نہیں بس سکتا تو میرا گھر بھی کیوں بسے؟ میں ابھی تمہاری ماں کو طلاق دے کر خود کو اذیت دوں گا۔ میں ابو کی جانب بڑی حیرانی سے دیکھ رہی تھی۔ کیا یہ ان کی محبت تھی میرے لیے یا وہ مجھے بلیک میل کر رہے تھے؟ مگر کیوں؟ یہ کیوں اب میرے حواس پر سوار ہو گیا تھا؟ اس کا جواب مجھے چاہیے ہی چاہیے تھا، اس لیے میں بولی، جی ابو ٹھیک ہے، میں شادی کرنے کو تیار ہوں۔ ابو نے میرے لیے رشتہ تو پہلے سے ہی ڈھونڈ رکھا تھا، بس میری طرف سے اجازت ملنے کی دیر تھی۔ میری شادی کر دی گئی۔ میں نے لڑکے کی تصویر دیکھی تھی۔ ابو کہنے لگے، شادی سے پہلے لڑکے سے ایک بار مل لو، پر میں نے انکار کر دیا کیونکہ میں جانتی تھی کہ اس نکاح کا انجام بھی طلاق پر ہی ہونا تھا۔ میں اپنے چوتھے شوہر کی سیج پر بیٹھی تھی۔ رضوان میرے پاس آیا تو بولا، شینم میں یہ نہیں پوچھوں گا کہ تمہاری 3 طلاق کیوں ہوئی،
میں نے تمہیں دل و جان سے قبول کر لیا ہے۔ میں مسکرا کر بولی، تم فکر مت کرو، تمہیں تھوڑی دیر میں علم ہو جائے گا کہ مجھے 3 بار طلاق کیوں ہوئی تھی۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھتا رہا اور پھر کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ رضوان نے ہی دروازہ کھولا تھا۔ وہ باہر نکل گیا جبکہ میں دھڑکتے دل پر قابو پا کر اس کا انتظار کر رہی تھی کہ نہ جانے اب کیا ہوگا۔ تب رضوان کمرے میں آیا اور کہنے لگا، شینم، تمہارے ابو نے ایک آدمی کو بھیجا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر میں تمہیں طلاق دے دوں تو وہ مجھے 25 لاکھ روپے دیں گے، مگر میں اپنی بیوی کو اپنی عزت کو محض پیسے کے لالچ میں طلاق نہیں دے سکتا۔ یہ بات میری غیرت کے خلاف ہے۔ میں بڑی حیرت سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ کیا مرد ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے الفاظ پر جمے رہے، جن کو پیسوں کا لالچ توڑ نہ سکے؟ میں رضوان کو آزمانے کی خاطر بولی، رضوان، میری پہلے طلاق اسی وجہ سے ہوئی ہے۔ میرے شوہر مجھے پیسوں کی خاطر چھوڑ جایا کرتے تھے، پر آپ کیوں اتنی اچھی ڈیل اپنے ہاتھ سے گنوا رہے ہیں؟ وہ مسکرا کر بولا، زندگی میں پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، پیسہ تو ہاتھوں کا میل ہوتا ہے۔ میری عزت اور شہرت تو میری بیوی ہے، نہ کہ پیسہ۔ مجھے لگا تھا کہ میرا دل خوشی سے پھٹ جائے گا۔ خیر، میں بولی، رضوان، ایک بات کہوں؟ اس نے سر اسباب میں ہلا دیا تو میں بولی کہ میں اس چیز سے بے خبر ہوں کہ میرے ابو نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا۔ میں آج حقیقت معلوم کرنا چاہتی ہوں، اس لیے آپ چلے میرے ساتھ اور یہ ظاہر کرے کہ آپ مجھے طلاق دے چکے ہیں، پھر سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ رضوان نے میری بات مان لی اور ہم پھر اپنے والدین کے گھر چلے گئے۔ ابو رضوان سے بات کرنے لگے جبکہ میں گھر آ کر رونے لگی تھی۔ امی نے مجھے ہلدی والا دودھ دیا تو میں نے ان سے نظر بچا کر دودھ گرا دیا تھا اور خود سونے کا ناٹک کرنے لگی تھی۔ ابھی 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ ہمارے گھر میں بہت سے لوگ آنے لگے تھے۔ پہلے تو ایک نرس آئی تھی، اس نے میرا چیک اپ کیا، کہنے لگی، اس کو پھر سے پاگل پن کا دورہ پڑا ہے۔ یہ لڑکی اپنے ارد گرد مرد کو برداشت نہیں کر سکتی تو آپ اس کی شادی کرتے ہی کیوں ہیں؟ یہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا لے گی، تبھی آپ کو سکون ملے گا۔ پھر ایک وکیل داخل ہوا تھا۔ ابو نے نرس کی کہی بات وکیل کو بتا دی تھی۔ نرس نے بھی وکیل کے سامنے وہی الفاظ دہرائے تھے۔ پھر رضوان کو بھی وہیں پر بلا لیا گیا تھا۔ رضوان کہنے لگا، وکیل صاحب، میں جیسے ہی کمرے میں پہنچا ویسے ہی میری بیوی نے مجھ پر حملہ کر دیا اور مجھے مارنے پیٹنے لگی۔ پھر بولی، طلاق دے دو نہیں تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ اس لیے میں نے اسے طلاق دے دی۔ ایسا مجھے شینم کے والد نے کہنے کو کہا تھا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ میری بیوی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ میں بھی اٹھ کر بیٹھ چکی تھی اور وکیل صاحب سے بولی، یہ سب میرے خلاف سازش ہے۔ میرے باپ نے مجھے 3 بار طلاق دلوا دی ہے۔ وکیل نے سر ہلا دیا اور بولا، مس شینم، آپ کے سگے والد نے مرنے سے پہلے اپنی ساری جائیداد آپ کے نام کر دی تھی، مگر ان کی وصیت میں ایک شرط درج تھی کہ جب تک آپ کا گھر بس نہیں جاتا تب تک یہ جائیداد آپ کے نام پر منتقل نہیں ہو سکتی۔ آپ کا سوتیلا باپ شاید اسی لیے یہ کھیل کھیل رہا ہوگا۔ وہ ہر بار آپ کو طلاق دلوا کر مجھے بلا لیتا تھا اور کہتا کہ ہماری بیٹی گھر بسانے کے قابل نہیں ہے، اس کے ساتھ ذہنی مسئلہ ہے، اور پھر ایسا ہی بیان آپ کا شوہر بھی دے جاتا تھا۔ میں ہکا بکا رہ گئی تھی۔ کیا سچ میں یہ انسان جس کو ساری زندگی میں نے باپ کی طرح چاہا، وہ میرا باپ تھا ہی نہیں؟ میں بولی، امی، اگر یہ شخص میرا سگا باپ نہیں تھا تو کیا ہوا؟ آپ تو میری سگی ماں تھی نا، پھر آپ نے یہ سب کیوں کیا؟ رضوان کہنے لگا، میں بتاتا ہوں۔ تمہاری امی نے تمہارے ابو کے ساتھ رہتے ہوئے اس شخص کے ساتھ محبت کی اور پھر اس کے ساتھ بھاگ کر کھلا لے لی۔ تمہارے سگے ابو اسی صدمے میں چل بسے تھے، اسی لیے انہوں نے ایسی وصیت کی تھی۔ تمہاری امی کی آنکھوں سے شاید اب تک اس شخص کی محبت کی پٹی نہیں اتری تھی جو یہ تمہارے ساتھ یہ سب کرنے سے بھی باز نہیں آئی تھی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ آج میں بھری دنیا میں اکیلی رہ گئی تھی۔ رضوان نے ہی مجھے سہارا دیا تھا۔ میں نے اپنے والدین کے خلاف دھوکہ دھڑی کا مقدمہ درج کرا دیا تھا۔ ان کو پولیس پکڑ کر لے گئی تھی۔ جن لوگوں نے مجھ پر رحم نہیں کیا، بھلا میں ان پر کیسے ترس کھا سکتی تھی؟ اور پھر جب تک ان کو سزا نہ مل جاتی، ان لوگوں کی خصلت بدلنے والی نہیں تھی۔ ساری جائیداد میری ہو چکی تھی۔ میں اور رضوان ہی ہر چیز کا خیال رکھ رہے تھے۔ سچ ہے کہ پیسہ بہت بڑی آزمائش ہے، یہ اپنے سگے لوگوں کا بھی خون سفید کر دیتا ہے۔